अदा नूर को दे दें यार मौका। सर एक मिनट, ख्वाजा साहब आप ये बताएं। मौका कर लें यार। अला नूर वजीर हूँ मशरिक पेशावर ग्रुप से। सिंध ताश मुआहदे पर आप लोगों ने यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की कि हम आखिरी हद तक जाएंगे। वो आखिरी हद क्या है? क्या जंग करेंगे इंडिया के साथ? आप मेरा ख्याल है सुन नहीं रहे या तो। और दूसरा मैंने 3 दफा तो एक्सप्लेन वजीर किया दफा है। साहब से मेरा टीटीपी के It हवाले से tantamounts सवाल to है act of कि ये war। टीटीपी अफगानिस्तान से मतलब किस रास्ते से आते हैं? क्या हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज जो बॉर्डर की मैनेजमेंट है क्या उसमें नाकाम है? इसका सप्लीमेंट सर ले लें। जो सिंध ताश मुआहदा है पानी के मामले में उसमें ज्यादा है, लेकिन जो मुआहदे में नहीं है, जो गंदा केमिकल मिला आलूदा पानी जो आ रहा है, जो पाकिस्तान को भी तबाह कर रहा है, पाकिस्तान की फसलों को भी, इंसानों को भी, उसको तो आप रोक सकते हैं। वो तो किसी मुआहदे का हिस्सा नहीं है। उसके ऊपर आप क्या कहेंगे? देखिए जो आपने फरमाया ना कि जी वो बॉर्डर जो है, ये ज़ाहिर है कि 2000 किलोमीटर से ज़्यादा बॉर्डर है और आपने गालबन आप शायद मसरूफ़ होंगे, मैंने बड़ा कैटेगोरिक काबुल सॉइल के ऊपर खड़े होके अपने हम पल्ला वज़ीर ख़ारजा के साथ मुत्तकी साहब के साथ खड़े होके मीटिंग्स में भी और वैसे भी ये मैंने उनको यही कहा कि ना आप अपनी ज़मीन सरज़मीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने देंगे, ना हम आपकी ज़मीन अपने ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने देंगे। आप भी उसको इंश्योर करें, हम भी इंश्योर करेंगे। लेकिन मीटिंग के अंदर हर चीज़ की डिस्कशन हुई है। अब 2000 किलोमीटर से ज़्यादा ट्रेन सबको पता है कैसा है। अब आप इसको अगर कहीं से छोटी मोटी वायलेशन होती है तो आप इसको अब हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी नहीं कह सकते। देखें ना, बी फेयर कि 2000 किलोमीटर से ज़्यादा एक बॉर्डर है। नहीं, आप मेरा ख्याल है कि हम बात कर रहे हैं कि मैं आ रहा हूँ। चलिए सुमेरा को करने दें। आप करें अच्छी बात है, आपकी अपनी कम्युनिटी है ना। अच्छा चले करें। आपसे भी है और रिस्पेक्टेड डिफेंस मिनिस्टर भी इस वक्त जो चेहमत गोलियां हो रही है वो पाकिस्तान की काइनेटिक प्रिपेयर्डनेस का लेवल जानने के लिए हो रही है, क्योंकि इंडिया की तरफ से किसी किस्म की काइनेटिक पेशकदमी को रद्द नहीं किया जा सकता। उस हवाले से बताइएगा। और दूसरी बात ये बताइए कि सिटिंग द हेड्स ऑफ एवरी मिशन इन पाकिस्तान आर वी ट्राइंग टू गैदर देम इन वन फोरम ऑन वन फोरम, और उनके साथ हम कोई फॉरेन ऑफिस में कोई डिटेल ब्रीफिंग इसके ऊपर देने जा रहे हैं? क्योंकि अगर हम आर्बिट्रेशन के लिए भी जाते हैं वर्ल्ड बैंक की तरफ भी, तो उससे पहले हमें तमाम एनवॉयज इन इस्लामाबाद को कॉन्फिडेंस में लेना होगा और उसका हमें बताएं कि उसका हमें क्या रिएक्शनरी जो एक रिस्पांस मिल सकता है वो क्या होगा। देखिए, अगर कनेटिक कोई खुदा न खास्ता में जब मैं एडवेंचर का लफ्ज़ यूज़ किया उसी हवाले से किया है कि अगर किसी को ये को गलतफहमी है कि कनेटिक करके कुछ कर सकेंगे तो उनकी गलतफहमी है। उसका मैंने कहा कि ये बाकी चीज़ों का तुर्की पे तुर्की जवाब दिया, उसका इंड का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। तो आई थिंक मैंने तो बड़ा क्लियर कर दिया गवर्नमेंट की पॉलिसी। आप कुछ कहेंगे? कनेटिक की बात कर रही हैं। एनवॉयज आर बीइंग टेकन। अभी कितने घंटे हुए हैं सारे मामले को? लेस देन 24 आवर्स प्लीज़। कल रात उन्होंने कहा है जो कुछ हम कर रहे हैं बस हर चीज़ इन सीक्वेंस, हर चीज़ को पब्लिक भी करना ज़रूरी नहीं होता। डिफेंस मिनिस्टर साहब, सर आप लॉन्गेस्ट डिफेंस मिनिस्टर है अल्लाह के फजल से। कल रात को जो मूवमेंट हुई है आपके शहर में 15 डिव की, 37 डिव की और 15 डिव की। 13 डिव नहीं है वहाँ पे, 15 डिव तो है ना, 37 डिव साथ है। मुझे आप ये बताएं कि लास्ट नाइट आप भी शायद उधर हों कि जनरल यूसुफ ने जो एसपीडी के सरबराह हैं उन्होंने 3 ऑप्शंस दिए हैं, उस पे आपका क्या रद्द अमल है? तो मैं नहीं गल्लां दा पता है तो मुझे दसने की लोड़ नहीं। मेरी बात सुने। देखें बात सुने, अगर वहाँ पे कोई मूवमेंट हो रही है तो मैं इसमें ये इश्तिहारी मुहिम तो नहीं चला सकता ना उसकी, या वहाँ पे कोई स्ट्रेटजी अगर जो है फॉर्मुलेट हुई है तो आपका क्या ख्याल है कि मैं यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताता रहूँगा? तो सवाल पूछने वाले कुछ सोच ही लिया करो, खुदा दा वास्ता। इसके बाद आ जाते हैं। इंडस वाटर ट्रीटी है
اس میں اگر کوئی فریق وائلیشن کرتا ہے تو اس کی ریمیڈی ایگریمنٹ میں کیا ہے. دوسرا ڈاکٹر صاحب آپ سے سوال ہے, اس سچویشن میں آپ کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ کو اعتماد میں لیں گے, پی سی بلائیں گے, یا پارلیمنٹ کا کوئی اجلاس خصوصی سیشن بلانے کا ارادہ رکھتے ہیں, یا اسی طرح چلے گا؟ انفارمیشن منسٹر صاحب آپ کا شکریہ, آپ نے پاکستانی میڈیا کا جو میچورٹی ہے اس کو اپریشیٹ کیا, لیکن لگی اس کے بعد جی نہیں سر, بڑی اچھی بات ہے, تھوڑا ریلیف بھی دیں پھر میڈیا کو آپ کی طرف سے توقع, کیونکہ جو انڈین میڈیا نے کیا ہے آپ کو پتہ ہے, انہوں نے تو پہلے ہی جنگ شروع کر دی تھی, مطلب حملے کے بعد انہوں نے پاکستان پہ ڈائریکٹ الزامات لگائے. پاکستان میڈیا کی تعریف کی. تھینک یو ویری مچ. پولیٹیکل لیڈرشپ جو پاکستان کی ہے جی, بالکل ان کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے اور لیا جائے گا. اور آج ہی ایک میجر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب کی میٹنگ ڈیو ہے لیٹر آن, وہ بھی ہوگی, اور سب جو لیڈرشپ ہے ان کو اعتماد میں لیا جائے گا. جہاں تک ہم نے پارلیمنٹ کا سوال کیا ہے, بالکل پارلیمنٹ میں بھی یہ چیز کو ان کے علم میں ہے بھی, لیکن اسپیشلی پارلیمنٹ کے فلور پہ بھی یہ ساری چیز ان سے شیئر کی جائے. اس میں آپ نے, جیسے میں نے شروع میں کہہ دیا تھا کہ ٹریٹی کے اندر میکنزم موجود ہے, اور اسے سر اس کے لیے کورٹ آف آربیٹریشن اپوائنٹ ہوتی ہے. کچھ ایسا ڈسپیوٹ آئے گا جو بھی, اور جیسے میں نے عرض کیا کہ وینا کنونشن جو ہے وہ کسٹمری لا ہے, اس میں بھی میکنزم موجود ہے کہ جب ٹریٹی وائلیشنز ہوتی ہیں تو ان کو انفورس کس طرح کرنا ہے. تو 3-4 آپشنز آپ کے پاس ہوتی ہیں, وہ پروفیشنلی آپ نے ایکسرسائز نہیں, وہ ہمیں جانا پڑتا ہے. اس کے لیے آلریڈی انگیجڈ بھی ہیں کچھ چیزیں. اٹارنی جنرل صاحب نے جیسے کہا کہ ہم نے ان سے کمیونیکیشن میں تھے, وہ کوئی نیگوسیشن انہوں نے اوپن کی تھی, لیکن وہ بڑی پریلیمنری سٹیج تھی. اب ابھی تک تو ہمیں کچھ کمیونیکیٹ نہیں ہوا ہے رائٹنگ, وہ جب وقت آئے گا اس کے بعد کی آپشنز ہیں. تین چیزیں ہیں, ایک سیکنڈ جی, 3 چیزیں ہیں. یا اس کو معاہدے کو, ٹریٹی کو ختم کرنا وہ کنسنسس سے ہو سکتی ہے, یا اس کو امینڈ کرنا کنسنسس سے ہو سکتی ہے. ڈسپیوٹ ہو جائے وہ اس پہ آربیٹریشن. تو تین میجر ایلیمنٹس. ڈار صاحب ادھر, ڈار صاحب سر اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ انڈیا اگر پاکستان میں در اندازی بند نہیں کرتا تو پاکستان حق رکھتا ہے کہ وہ شملہ معاہدے کو معطل کر دے. لیکن شملہ معاہدے کو تو انڈیا آلریڈی ریٹرنڈ کر چکا ہے, کیونکہ معاہدے کے مطابق ڈسپیوٹڈ پلیس پہ کوئی بھی ملک یونیلیٹرلی اس کو زمین کی تبدیلی نہیں کر سکتا. 5 اگست 2019 سے انڈیا آلریڈی اس چیز کو وائلیٹ کر چکا ہے, تو پاکستان یک طرفہ طور پر کب تک اس معاہدے کی پاسداری کرے گا, اور اس حوالے سے آپ کا کامنٹ چاہیے. دیکھیں, شملہ معاہدے کی جو اصل اسپرٹ ہے وہ بائی لیٹرل ہے, ملٹی لیٹرل سے نکال دیا گیا تھا ایشوز کو. وہ اگر ہم اس کو انوینس کرتے ہیں تو وہ ریسٹور ہو جائے گی. پاکستان میں جو دنیا کے دوسرے ملکوں میں سکھ ہیں, آپ ان کو ویزا دینا جاری رکھیں گے؟ دیکھیں, ایک تو میں نے کیٹیگوریکلی کلیئر کیا ہے کہ جو سارک ایگزمپشن جو ویزا کا جو اسکیم ہے اس کو ہم نے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے, لیکن وہ سکھ جو پلگرمز ہیں ان کے لیے وہ سسپینڈڈ نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, جو یہاں لوگ اس ویزے پہ آئے ہوئے ہیں ان کو 48 گھنٹے دیے کہ وہ نکل جائیں, اور اس کا اطلاق جو ہے 6 پلگرم جو ہیں ان کے اوپر لاگو نہیں ہوگا. ایک سیکنڈ ایک کر کے میرا سوال یہ ہے کہ اس ساری